सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रीले अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रीले अमी से पूछो। मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रीले अमी से पूछो। मेराज का दूल्हा कौन बना, जिब्रीले अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रीले अमी से पूछो। जिब्रील से रब ने फरमाया, जिब्रील से रब ने फरमाया, जन्नत की सवारी लेकर जा, जन्नत की सवारी लेकर जा। महबूब से ये जाकर कह दे, महबूब से जाकर ये कह दे, अब आके करें वो सैर ज़रा, अब आके करें वो सैर ज़रा। फिर कैसे हुई, फिर कैसे हुई तामील खुदा, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। है महवे राहत शाहिदी, है महवे राहत शाहिदी, शशपंज में है जिब्रील अमी, शशपंज में है जिब्रील अमी। बेदार करें कैसे शाह को, बेदार करें कैसे शाह को, हो जाए कहीं ना बेअदबी, हो जाए कहीं ना बेअदबी। ताज़ीम नबी, ताज़ीम नबी होती है क्या, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। पास आके रसूले आज़म के, पास आके रसूले आज़म के, पाँव की जानिब खड़े हुए, पाँव की जानिब खड़े हुए। ताज़ीम बजा लाए पहले, ताज़ीम बजा लाए पहले। फिर पाँव पे नूरी लब रख के, फिर पाँव पे नूरी लब रख के, तलवों को दिया है, तलवों को दिया है क्यों बोसा, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। सिदरा से भी आगे कौन गया, जिब्रील अमी से पूछो। अक़सा पे सवारी जब पहुँची, अक़सा पे सवारी जब पहुँची, नबियों की जमाअत हाजिर थी,
نبیوں کی جماعت حاضر تھی، کرنے کو ادا رب کا سجدہ، کرنے کو ادا رب کا سجدہ، سر بستہ جماعت کھڑی ہوئی، سر بستہ جماعت کھڑی ہوئی، ہے شر پہ امامت، ہے شر پہ امامت، جسے ملا جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ پہنچے آخر اس منزل پر، جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر، پہنچے آخر اس منزل پر، جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر، جبریل رکے سردار بڑھے، جبریل رکے سردار بڑھے، پہنچے ہیں عرش اعظم پر، پہنچے ہیں عرش اعظم پر، مہمان خدا، مہمان خدا ہے کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ محبوب خدا تو صرف وہ بنے، محبوب خدا تو صرف وہی بنے، طٰہٰ یاسین ہے لقب ملا، طٰہٰ یاسین ہے لقب ملا، قرآن مقدس نے ان کو، قرآن مقدس نے ان کو، ورفعنا لک ذکرک ہے کہا، ورفعنا لک ذکرک ہے کہا، خالق نے جو بخشا، خالق نے جو بخشا ہے رتبہ، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔